पाकिस्तान दुनिया के अमन का रखवाला, तारीख रकम हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। दस्तावेज़ पर अमरीकी सदर ट्रंप और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान के दस्तखत भी मौजूद हैं। वज़ीर आज़म कहते हैं मुआहदे की सालसी पाकिस्तान ने की है। ईरान अपना हुकूमत से फौरी खोलेगा, अमेरिका नाकाबंदी खत्म करेगा, मफाहमती याददाश्त फौरी नाफिजुल अमल होगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अंतक काविशें अमन मुआहदे में फैसला कुन साबित हुई। अमरीकी सदर को मुआहदे पर मुबारकबाद पेश करते हैं। सदर ट्रंप ने अमन और सफारतकारी को तरजीह दी। मुज़ाकराती अमल में अमरीकी टीम की खिदमत काबिल सताइश है। जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर की कोशिशों को खिराज तहसीन पेश करते हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई और सदर मसूद पज़ेश्कियान के तदब्बुर को भी खिराज तहसीन पेश करते हैं। सऊदी अरब, तुर्किया और मिस्र की क़यादत की अमन कोशिशों को भी सराहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ईरान के सदर का टेलीफोन। शहबाज शरीफ और मसूद पज़ेश्कियान की 30 मिनट तक फ़ोन पर बातचीत। वज़ीर आज़म की ईरानी सदर, क़यादत और अवाम को अमन मुआहदे पर मुबारकबाद। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के लिए भी नेक तमन्नाओं का इज़हार ख्याल। कहा अमेरिका ईरान तरीक़ी मुआहदा खित्ते में अमन के क़याम में मददगार साबित होगा। मुआहदा ईरान की तमीर नू और पाकिस्तान से ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का बाइस बनेगा। पाकिस्तान हर शोबे में ईरान की हमायत जारी रखेगा। ईरानी सदर ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। कहा दोनों शख्सियात ने महारत, इखलास और दानिशमंदी से सालसी के अमल को कामयाब कराया। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हमायत को ईरान हमेशा याद रखेगा। बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाहते हैं। ईरान और अमेरिका अमन के एक पेज पर आ गए। दोनों मुल्कों ने मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अशाइये के दौरान मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे पर दस्तखत की वीडियो भी जारी कर दी गई। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने भी मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। ईरानी सदर ने अमेरिका के साथ मफाहमती याददाश्त की तस्वीर शेयर कर दी। पज़ेश्कियान ने MOU को तारीखी दस्तावेज करार दे दिया। कहा अमन बाहमी एहतराम के जरिए हासिल किया जाएगा। ईरान अपनी इज्जत, वक़ार और खुद मुख्तारी को बरकरार रखे हुए है। अमन मुआहदे पर दस्तखत के बाद वज़ीर आज़म का दौरा स्विट्ज़रलैंड मनसूख। सफारती ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को स्विट्ज़रलैंड रवाना होना था। इसहाक़ डार, अतौला तारन, मोहसिन नकवी और तारिक फातमी को भी तकरीब में शिरकत करना थी। अमेरिका ईरान अमन डील से मुतल्लिक तकरीब आज शाम बंग स्टॉक रिजोर्ट में होना थी। पाकिस्तान का इफ्तिताई वफ़द स्विट्ज़रलैंड पहुँच चुका था। कतरी वज़ीर आज़म, तुर्क और सऊदी वज़ीर ख़ारजा की शिरकत का भी इम्कान था। ईरान को 300 अरब डॉलर देने की खबरें झूठी हैं। अमेरिका को कामयाबी और तेल की कम कीमतें मिली हैं। स्टॉक मार्केट की कारकर्दगी हमारी कामयाबी का सबूत है। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं मार्केट में तेल की सप्लाई दोबारा बहाल हो चुकी। अमरीकी स्टॉक मार्केट रिकॉर्ड बुलंदी पर हैं। रोजगार की शरह तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। अशिया की कीमतें मुसलसल गिर रही हैं और वो अब आवाम की पहुंच में हैं। अमेरिका पहले से ज़्यादा मजबूत, महफूज और दुनिया भर में काबिल एहतराम मुल्क बन चुका। ईरान अब कभी जौहरी हथियार नहीं बना सकेगा। मज़ीद कहा इनकी ईरान पॉलिसी के नाफिज नाक़िदीन हसद करते हैं या बदनीयत हैं या बेखौफ हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर ने अमेरिका से मुआहदे की तौसीक कर दी। सैयद मुश्तबा खामनाई कहते हैं मफाहमती याददाश्त पर इनका मौक़िफ़ मुख्तलिफ था। सदर मसूद पज़ेश्कियान की यकीन दहानी पर इत्तफ़ाक़ किया। अमेरिका गैर ज़रूरी मुतालिबात करेगा तो ईरान कबूल नहीं करेगा। ईरानी हुकाम ने खैर सगाली और कौमी मफाद में मुआहदा किया। ट्रंप ने मुआहदा कराने के लिए हर मुमकिन दबाव इस्तेमाल किया। अब मुआहदे की शराइत पर अमल दरामद का इंतजार है। बराह रास्त मुज़ाकरात दुश्मन का मौक़िफ़ कबूल करने के मुतरादिफ नहीं होंगे। पज़ेश्कियान ने अमेरिका के साथ मुआहदे की जिम्मेदारी उठाने का अहद किया। सदर और कौमी सलामती कौंसिल ने आवाम के हक़ूक़ के एहतराम का अहद किया। ईरानी बंदरगाहों पर बहरी नाकाबंदी का खात्मा। अमरीकी सेंटकॉम का बाज़ाब्ता ऐलान। खलीज फारस और खलीज ओमान में ईरानी बंदरगाहों के लिए बहरी आमदो रफ्त बहाल। सेंटकॉम के मुताबिक सदर ट्रंप की हदायत पर ईरान की बहरी नाकाबंदी खत्म की गई। अमरीकी बहरिया मुआहदे पर अमल दरामद की निगरानी के लिए खत्ते में मौजूद रहेगा।
دوسری جانب پاکستان نے امریکہ ایران ڈیل کرائی، خام تیل کی قیمت مزید نیچے آئی۔ عالمی مارکیٹ میں امریکی خام تیل $74 فی بیرل فروخت، برطانوی برنٹ کروڈ کی قیمت $77، اماراتی خام تیل کی $71 فی بیرل ہو گئی۔ جنگ تباہی اور مصائب کے سوا کچھ نہیں لاتی، صدر آصف علی زرداری نے معاہدے کو خطے اور دنیا کے لیے تاریخی لمحہ قرار دے دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر اسحاق ڈار اور محسن نقوی کو خراج تحسین، کہا تنازع سے خطے کے لوگوں کو بے پناہ مصائب کا سامنا کرنا پڑا، عالمی توانائی کی سپلائی، تجارت اور اقتصادی استحکام کو شدید نقصان پہنچا، خطے کی قومیں اپنی توانائیاں ترقی اور عوام کی بحالی کے لیے وقف کریں گی۔ صدر زرداری نے ٹرمپ مشتبہ خامنائی مسعود پزشکیان اور عباس اراغچی کو بھی سراہا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان جو امن کا معاہدہ پر دستخط ہوئی ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ گفتگو جنگ سے بہتر ہوتی ہے اور ڈپلومیسی تکرار سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ میں پاکستان کا وزیر اعظم اور پاکستان کا صدر جناب آصف علی زرداری صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب اور پاکستان کی مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت پر دستخط تاریخی پیش رفت ہیں، بلاول بھٹو کہتے ہیں جنگ سے بہتر بات چیت ہوتی ہے، فیلڈ مارشل اور اعلیٰ قیادت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، امن کوششوں پر صدر آصف علی زرداری کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ایران امریکہ جنگ بندی کے باوجود کچھ عناصر نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، مزید بولے مودی کہتا ہے پاکستان کا پانی روکے گا یا اس کی بھول ہے، اگر وہ پانی روکنے کے لیے تیار ہے تو پاکستان جنگ کو تیار ہے۔ بھارت کی جانب سے آپریشن سندھو 2 کی دھمکی دی جا رہی ہے، پاکستان دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کر رہا ہے۔ صدر زرداری نے وسط ایشیا سے پانی لانے کی بات کی، یہ پانی سنتاس معاہدے سے زیادہ ہوگا۔ ایران جوہری ہتھیار خریدے گا نہ حاصل کرے گا، امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں ایران کسی صورت جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا، ایران کو جوہری ہتھیار اور مواد تلف کرنا ہوگا۔ امریکہ نے ایران کو مجبور کیا وہ مذاکرات کی میز پر آئے، ڈیل کے بعد اب نائر ہورمز کھل گئی، ایران نے معاہدے پر عمل درآمد نہ کیا تو دوبارہ حملہ کریں گے، صدر ٹرمپ کا معاہدہ اوباما کی ڈیل سے بہت اچھا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا پاکستان کی ثالثی میں ہونے والے امریکہ ایران معاہدے کا خیر مقدم، کہا یہ معاہدہ تنازع کے مستقل خاتمے کی جانب ایک اہم قدم ہے، امریکہ ایران معاہدہ مستقبل کے امن معاہدوں کے لیے ایک نمونہ بن سکتا ہے، مشرقی وسطی میں استحکام عالمی توانائی منڈیوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دشمن اسرائیل باز نایا، لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری، جنوبی لبنان میں اسرائیلی حملوں میں کم از کم 3 افراد جاں بحق ہو گئے، کئی زخمی، ایک کار پر اسرائیلی ڈرون حملے میں 2 افراد جاں بحق ہوئے، زابدین میں اسرائیلی حملے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا، جبکہ اسرائیلی حملوں سے کئی رہائشی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا۔ حزب اللہ کی صہیونی فوج کے خلاف جوابی کارروائیاں، ایک اسرائیلی فوجی ہلاک، اسرائیل نے تصدیق کر دی، اسرائیلی فوج کا جنوبی لبنان میں کارروائیاں جاری رکھنے کا اعلان۔ اسرائیلی انتخابات میں حمایت کا فیصلہ امیدواروں کو دیکھ کر کریں گے، امریکی صدر کا اسرائیلی چینل کین نیوز کو انٹرویو، کہا اسرائیلی انتخابات میں نتن یاہو کی حمایت ابھی حتمی نہیں، نتن یاہو سے اچھے تعلقات ہیں لیکن انہیں زیادہ حقیقت پسند ہونا چاہیے گی۔ صدر ٹرمپ نے نتن یاہو سے ملاقات پر آمادگی بھی ظاہر کر دی۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق ایران معاہدے کے بعد ٹرمپ اور نتن یاہو کے تعلقات میں تناؤ بڑھ گیا، لبنان میں تباہی پر ٹرمپ نے نتن یاہو کو تنقید کا نشانہ بنا ڈالا، لبنان کی تباہی کو عالمی معیشت کے لیے بڑا خطرہ قرار دے دیا، نتن یاہو نے ایران پر مزید حملوں کا مطالبہ کیا جس پر ٹرمپ ناراض ہوئے، ٹرمپ نے مشیروں سے کہا کوئی نتن یاہو کو سنبھال نہیں سکتا۔ امریکی نائب صدر نے ایران معاہدے پر اسرائیل کا رد عمل غیر معمولی قرار دے دیا، جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ ایران ڈیل پر اسرائیل کی گھبراہٹ سمجھ سے بالاتر ہے،
امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ تعلق نبھایا، اسرائیل پر مسئلے کا حل فوجی کارروائی میں نہ ڈھونڈے، خطے میں عمل کو متاثر نہ کیا جائے، ایران سے معاہدہ اسرائیل کے مفاد میں ہے، اس کا احترام کرنا ہوگا، بیروت میں شہریوں پر حملے ناقابل قبول ہیں، ایران امریکہ معاہدے پر تکنیکی مذاکرات رواں ہفتے کے اختتام پر شروع ہونے کا امکان ہے، ایرانی چین کے سفر سے متعلق مسائل مذاکرات کے آغاز میں رکاوٹ بن سکتے ہیں، ایران سے ڈیل پر ہر لحاظ سے امریکہ کے مفاد میں ہے، ایران نے ڈیل کے بعد اپنا حکومت سے کسی جہاز کو نشانہ نہیں بنایا۔